अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन बाय राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस वक्त मुल्क भर में जो हालात हैं पाकिस्तान की 75 साल तारीख में, इससे पहले वो देखने में नहीं आए। मुल्क भर में हालात क्यों कशीदा हैं, जो ये हालात हैं वो ख़राब होने क्यों दिए जा रहे हैं, अगले 48 घंटों में क्या होने वाला है, 21 नवंबर से पहले क्या होने वाला है, 28 नवंबर से पहले क्या होने वाला है और 1 दिसंबर के बाद पाकिस्तान में सूरत हाल क्या होगी। आज के प्रोग्राम में बहुत सारी एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन इस हवाले से आपके साथ शेयर करेंगे और फिर ये भी शेयर करेंगे कि पंजाब में क्या हो रहा है, पंजाब के अंदर कौन सी खिचड़ी पक रही है, इमरान खान साहब के इरादे क्या हैं, वो क्या क्या उन्होंने प्लानिंग कर रखी है, इस पर बात करेंगे। और फिर ये भी बात करेंगे कि क्या इमरान खान GSU को PTV समझ बैठे हैं। अगर वो ऐसा समझ बैठे हैं तो फिर इसके नताइज बहुत ख़तरनाक निकलने वाले हैं। मगर इससे पहले कि हम इन तमाम मौज़ूआत पे बात को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन पे दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं नाज़रीन। इस वक्त मुल्क भर में हालात जो हैं वो बड़ी अजीब व गरीब डगर पर चल निकले हैं। इस वक्त ये कहना बेजा नहीं होगा कि पाकिस्तान के अवाम के अंदर एक सोच बड़ी शिद्दत से परवान चढ़ रही है, जो कि बिल्कुल परवान नहीं चढ़नी चाहिए लेकिन चढ़ रही है। अफसोसनाक बात है। वो सोच ये शिद्दत से परवान चढ़ रही है कि इमरान खान तो शायद अपने इक़्तिदार के लिए, जैसे कहते हैं कि गुस्से में पागल हुए हैं उस दिन से जिस दिन से वो इक़्तिदार से निकले हैं, और वो जो ख्वाहिशात रखते हैं उनके पूरी होने के रास्ते में बहुत सारी आइनी और कानूनी और इदारा जाब्ती रुकावटें हैं और उनके मुतालबात मंजूर नहीं किए जा रहे। मगर वो हालात को जिस तरफ लेके जा रहे हैं उसके बाद अब अवाम के अंदर भी उनके हवाले से बददिली फैलने लगी है। और जो इस्टेब्लिशमेंट इस सारे मामले के अंदर बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि वो खामोशी से तमाशा देख रही है, और फिर वफाकी हुकूमत जो कि एक मुख्तलिफ जमातों के इत्तेहाद पर मबनी है, वो इत्तेहाद क्यों कोई कार्रवाई नहीं कर रहा। अवाम को उनसे भी इस हवाले से बड़ी मायूसी हो रही है और एक एहसास अवाम के अंदर बड़ी शिद्दत से है कि इस्टेब्लिशमेंट है, इमरान खान और उनकी पार्टी हैं या हुक्मरान इत्तेहाद है, सबको अपनी अपनी पड़ी हुई है। इस सारी सूरत हाल में अगर कोई बिल्कुल लावारसों की तरह पड़ा है, जिनकी किसी को कोई परवाह नहीं है, वो इस मुल्क के अवाम है जो इस वक्त बहुत बुरी तरह मुख्तलिफ चक्की के पाटों में पिस रहे हैं। एक तरफ महंगाई का सैलाब है, तूफ़ान है, बदअमनी है, एक तरफ ये सियासी हलचल है। आज हमें मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में 10-10, 12-12 लोग नज़र आ रहे हैं जिन्होंने 2-2 करोड़ और 1.5 करोड़ के शहरों को यरगमाल बना रखा है, और पुलिस उनको, पहली बार ऐसा हो रहा है कि पुलिस उनको बजाय वहाँ से हटाने की और अवाम के फैसिलिटेट करने के, अवाम के ख़िलाफ़ इस सारी कार्रवाई में उन 10-10, 15-15 लोग जो ग्रुप्स की सूरत में काम कर रहे हैं उनकी सहूलतकार बनी हुई है। इमरान खान साहब ने की जो पार्टी है इस वक्त उसकी सिचुएशन यही है, क्योंकि सूबा खैबर पख्तूनख्वा में और सूबा पंजाब में उनकी हुकूमत है। अगर इमरान खान साहब के ऊपर एक फायरिंग हुई है और उसकी FIR इमरान खान साहब की मर्जी के मुताबिक दर्ज नहीं हुई तो इसमें कसूर पंजाब की अवाम का तो नहीं है। इसमें अगर कोई कसूर है तो इमरान खान साहब की अपनी हुकूमत का है, जो कि पंजाब में उनकी हुकूमत है, सिर्फ एक वज़ीर आला उनकी अपनी पार्टी का नहीं लेकिन वो भी उनका इत्तेहादी है, जबकि बाकी पूरी की पूरी काबीना इमरान खान की अपनी है। अगर वो पंजाब में अपनी हुकूमत में अपनी मर्जी के मुताबिक FIR नहीं कटवा सकते तो इसमें इसकी सज़ा पंजाब के अवाम को क्यों दी जा रही है। यहाँ पे एक बहुत अहम जो मैं बात आपकी खिदमत में पेश करने वाला हूँ वो इमरान खान साहब की हिकमत अमली के हवाले से। इमरान खान साहब एक बहुत बड़ी फाश गलती करने जा रहे हैं। जो हमारे पास इतलात आ रही हैं वो कोई अच्छी इतलात नहीं है। इमरान खान साहब ने प्लान ये बना रखा है मुबैना तौर पे कि वो ज़मान पार्क में ही बैठेंगे और वहीं पर बैठ के उस वक्त का इंतज़ार करेंगे जो उन्होंने करना है। इस वक्त वो वहाँ पर बैठे हुए हैं। उनका जो लॉन्ग मार्च है अभी वो 19 तारीख को इस्लामाबाद पहुंचेगा या उससे पहले पहुंचेगा, ये अभी बात की बात है, लेकिन वो सारी अपनी प्लानिंग करके बैठे हुए हैं आर्मी चीफ की तैनाती की तारीखों के एतबार से कि जब वो समरी मूव होगी तो उस वक्त वो इस्लामाबाद के पास पहुंचेंगे। अब यहाँ पर इतलात ये आ रही हैं कि मुबैना तौर पर कि इमरान खान साहब इस्लामाबाद आना ही नहीं चाहते। उनका जो टारगेट है वो पिंडी है। उन्होंने मुख्तलिफ लोगों को टास्क दे रखे हैं, असद उमर को, परवेज़ खटक को और ये जो शाह महमूद कुरैशी हैं कि ये लोग लॉन्ग मार्च मुख्तलिफ सिमतों से लेकर आएंगे, पिंडी पहुँचेंगे, और जब वो पिंडी पहुँच जाएंगे तो फिर उस वक्त वो जनाब हेलीकॉप्टर में प्रवास करते हुए तशरीफ़ लाएंगे और रावलपिंडी में आकर उतर जाएंगे, अपने जुलूसों की क़यादत करेंगे। और ये ऐसी जो है वो ज़राए ख़बरें दे रहे हैं कि इमरान खान साहब का रुख जो है वो इस्लामाबाद की तरफ शायद ना हो।
پنڈی کی طرف ہو. دوسری طرف اسلام آباد میں سچویشن یہ ہے کہ ایسی انفارمیشنز آ رہی ہیں کہ جو کے پی کی پولیس ہے وہ کچھ زیادہ ہی تعاون کر رہی ہے عمران خان صاحب کے ان جو مسلح مبینہ طور پہ جیسا کہ علی امین گنڈا پور وغیرہ کی چیزیں آن ریکارڈ آ چکی ہیں اور ان کے صوبائی وزراء کہہ چکے ہیں کہ جی ہمارے بندے اسلحہ لے کے جائیں گے. یہاں تک پتہ چلا ہے کہ جو 5-6 ہزار جو لوگ ہوں گے جو کے پی سے آئیں گے ان کو باقاعدہ خیبر پختونخوا پولیس نے مبینہ طور پر آنسو گیس کے شیل بھی فراہم کیے ہیں, ان کو ماسک بھی فراہم کیے ہیں. یعنی کہ پہلا بار ایسا ہوگا کہ پولیس کے سامنے پولیس ہوگی اور وہ یعنی کہ پولیس ہی ہوگی جن کے پاس پولیس کے اکوپمنٹ ہے, ان میں پھر سادہ لباس اہلکار بھی ہو سکتے ہیں کیونکہ آنسو گیس کے شیل کرنے کو فائر کرنے کی جو تربیت ہے وہ کسی عام آدمی کے پاس تو نہیں ہے. اگر کے پی کی حکومت یا کے پی سے آنے والا جلوس آنسو گیس کے شیل فائر کرے گا تو وہ کیسے کرے گا؟ یقیناً پھر اس کے ساتھ سادہ لباس میں اہلکار بھی ہوں گے. تو یہ ایک ملک میں ایک بہت بڑی کیاس کی صورت پھیلے گی. یہاں پہ عمران خان صاحب کے حوالے سے میں آپ سے ایک چیز عرض کرتا چلوں کہ یہ کام تو انہیں کرنا نا کہ جب لانگ مارچ ان کا پنڈی پہنچے گا, لیکن اس وقت وہ زمان پارک میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ انہوں نے بند کروایا ہوا ہے. ہم اگر ہم پنڈی اسلام آباد کی بات کریں تو اسلام آباد کو آنے والے جتنے راستے ہیں, آئی جے پرنسپل روڈ ہے, مری روڈ ہے, کورال چوک ہے, روات ہے, ٹیکسلا ہے, یہ ساری عمران خان صاحب نے کیوں بند کروا رکھی ہیں؟ وہ یہ بند کروا کے یہ چیزیں وہ کیا نتائج حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ ابھی تو ان کی لانگ مارچ کی تاریخ دور ہے. تو اس کے حوالے سے پھر ایک ہی بات کی جا سکتی ہے کہ عمران خان صاحب کی یہ پوری کوشش ہے کہ کسی بھی طریقے سے اس لانگ مارچ سے پہلے ملک کے اندر مارشل لا لگ جائے, اور عمران خان صاحب پوری کوشش کر رہے ہیں کہ مارشل لا کسی بھی طرح سے لگ جائے. اب پنجاب کے اندر ایک الگ سے کھچڑی پکی ہوئی ہے, یہ مارشل لا جو لگ جائے اس کے نتائج جو ہم پہلے بھی پروگرام میں عرض کر چکے ہیں کہ اس کے نتائج صرف وفاقی حکومت کے لیے نہیں ہوں گے, وہ اس کے نتائج شاید سب سے زیادہ خراب عمران خان صاحب کے لیے ہوں, کیونکہ جو کیاس ہے سارا وہ تو وہاں سے پھیلایا جا رہا ہے. تو یہ عمران خان صاحب کی شاید کوئی غلط فہمی ہے کہ مارشل لا لگ جائے گا تو وفاق میں پی ڈی ایم کی حکومت جائے گی, لیکن خان صاحب کو کوئی فائدہ ہو جائے گا. خان صاحب کو بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا, کیونکہ جب مارشل لا لگتا ہے تو پھر وہ مارشل لا ہوتا ہے, وہ پھر کسی پارٹی کا مارشل لا کسی پارٹی کی حق میں یا کسی کے خلاف نہیں ہوتا. بر خان صاحب کی یہ کوشش ہے, لگنا یا نہ لگنا تو ایک الگ بات ہے, لیکن لگانے کی استطاعت و صلاحیت تو ہے, کسی وقت بھی وہ کیا جا سکتا ہے. جیسے کہ آرمی چیف نے کہا تھا کہ کالا بکسا ہے, ہم اس کو نکالتے ہیں, مارشل لا کا کالے بکسے کو اس کو ٹاکی شاکی مارتے ہیں, پھر رکھ دیتے ہیں. تو یہ کوئی ضروری تو نہیں ہے کہ وہ جب ٹاکی مار کے دوبارہ واپس بھی رکھ دیا جائے, کسی وقت وہ کھل بھی سکتا ہے. تو بہرحال عمران خان صاحب کی پوری کوشش یہ ہے, اور انہوں نے جو کے پی کے اندر سے جس طرح وہ بندے بلوا رہے ہیں, مسلح بندے بلوا رہے ہیں, ان کو آنسو گیس کے شیل دلوا رہے ہیں, اسلحہ ان کے پاس ہوگا. ادھر اسلام آباد میں کچھ 17 ہزار کی نفری موجود ہے, مختلف جو سیکیورٹی فورسز کے لوگ ہیں وہ اس سارے معاملے کو روکنے کے لیے, لیکن یہ وہ روکیں گے اسلام آباد میں آنے سے ان کو. ابھی بھی اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ نظام زندگی بالکل ٹھیک چل رہا ہے, لیکن اسلام آباد آنے جانے والے راستے بند ہیں. اچھا, اب یہاں پر ایک بڑی سمارٹ گیم کھیلی جا رہی ہے. سمارٹ گیم کیا کھیلی جا رہی ہے کہ ہر بندہ سوچتا ہے کہ یار یہ مطلب راستے سارے بند ہیں پنجاب میں, پنڈی کے لوگوں کا کیا قصور ہے, ملتان کے لوگوں کا کیا قصور ہے, لاہور میں بھی سڑکیں کچھ بند کی ہوئی انہوں نے, ان کے لوگوں کا کیا قصور ہے. تو یہ ایک عمران خان صاحب کا جو ایک ان کا زوم ہے نا کہ میں بہت مقبول لیڈر ہوں, ہر گزرنے والا دن, بلکہ اس وقت تو سچویشن یہ ہے کہ ان لوگوں کو نہ چھیڑ کر, چونکہ صوبوں میں حکومت عمران خان صاحب کی ہے تو پولیس نے تو نہیں چھیڑنا. آج بھی جب میں آ رہا تھا گھر سے تو جس جگہ پہ وہ 15-20 لوگوں نے سڑک کو بلاک کیا ہوا تھا, اس جگہ سے 2 کلومیٹر پہلے پولیس نے سڑک بلاک کر رکھی تھی کہ جی آگے مت جائیں, یعنی کہ ان 2 کلومیٹر تک بھی جو بندہ جا سکتا ہے وہ بھی نہ جا سکے. تو یہ ایک قسم کی فیسیلیٹیشن ان کو کی جا رہی تھی. لیکن اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ہر گزرنے والا دن جتنے لوگ ہیں, راولپنڈی کی آبادی تقریباً ہم کہہ سکتے ہیں 70-80 لاکھ کے راؤنڈ اباؤٹ میں ہوگی, یا میں بھی اس سے زیادہ ہو, اور اسلام آباد کی تقریباً 15 سے 20 لاکھ کی آبادی ہے, تو تقریباً یہ 1 کروڑ جو لوگ ہیں یہ اس وقت مسلسل یرغمال بنے ہوئے. اور عمران خان صاحب وہ جو مقبولیت کے جناب بڑے وہ اونچے سروں میں تھے, وہ اس وقت مسلسل 23 سے دنوں کے حساب سے نہیں بلکہ گھنٹوں کے حساب سے ان کی مقبولیت کا گراف نیچے آ رہا ہے. جو لوگ وہاں پہ پھنس رہے ہیں ان میں پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ بڑے تنگ ہیں, جو عمران خان صاحب کے ہمدرد ہیں کہ یار یہ ہمارا کیا قصور ہے, عمران خان صاحب نے ہمارے راستے بند کر کے اپنی حکومت میں. یہ پہلی دفعہ ہم نے یہ تماشا دیکھا اپنے پورے پروفیشنل کیریئر میں رپورٹنگ کی کہ جناب
جو احتجاج کرنے والے لوگ ہیں وہ اور ان کو روکنے والے لوگ وہ مل کر جو ہے وہ عوام کے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں. تو اس وقت تو متاثرہ فریق جو ہے وہ صرف اور صرف عوام ہے، اور اس کے نتیجے میں بڑی سمارٹلی عمران خان صاحب کی مقبولیت کو مزید گرنے دیا جا رہا ہے، کیونکہ فوری طور پہ اگر کوئی ریئیکشن ہوتا تو عمران خان صاحب پھر وہ بیانیے کہ جنگ کے بڑے ماہر ہیں، پروپیگنڈا سیل ان کے بڑے اسٹرانگ ہیں، تو وہ کہیں گے کہ جناب میرے ساتھ بڑا ظلم ہو گیا تھا، مجھ پہ فائرنگ ہو گئی تھی، اگرچہ کہ عمران خان صاحب نے اس فائرنگ کے کیس کو خراب کرنے کی پوری کوشش کی ہے، بلکہ کیا ہے انہوں نے وہ مختلف لوگوں کے نام صدر وزیر اعظم کا اور گورنر کا وزیر داخلہ کا اور ایک جنرل صاحب کا لکھوانے کی کوشش کی، وہ نہیں لکھا جا سکا، تو اپنی ہی جو پولیس ہے اسی کے خلاف وہ احتجاج کر رہے ہیں، حکومت بھی اپنی ہے، احتجاجی بھی اپنے ہیں، پولیس بھی اپنی ہے. یہ عجیب طرفہ تماشا ہے. دوسری طرف پنجاب کا صوبہ جو ہے وہ عملی طور پہ گورن کرنے کے قابل نہیں رہا. جو پرویز الہی صاحب کی حکومت اور عمران خان صاحب کی حکومت ہے وہ پنجاب کو چلانے میں اس وقت مکمل طور پہ ناکام ہو چکی ہے. چیف سیکرٹری ان کا کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، آئی جی پنجاب پولیس کا جو ہے وہ ان کا کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، باقی جو پورے اضلاع میں جو افسران ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کس سے ہدایت لیں اور کس سے نہ لیں. آئی جی پنجاب جو ہے وہ وفاقی حکومت کو لکھ رہا ہے جی میری خدمات واپس لے لی جائیں. پہلے پنجاب حکومت کے ان کو نہیں جانے دے رہی تھی، اب پنجاب حکومت نے لیٹر لکھا ہے کہ جی آئی جی پنجاب فیصل شاہ کہا کہ خدمات وفاق واپس لے لے. آج وفاقی حکومت نے انکار کر دیا جی ہم واپس نہیں لیتے، یہ وہیں پہ سرو کرے گا. اب یہ کیبنٹ ڈویژن کی مرضی ہے کہ وہ کس افسر کو واپس لیتی ہے، کسی صوبے سے یا کسی صوبے سے نہیں لیتی، تو یہاں پہ وفاقی حکومت کا زور چل رہا ہے. تو پنجاب جو ہے وہ اس وقت مکمل طور پہ گورن کرنے کے قابل نہیں رہا. پھر یہ جو علی امین گنڈا پور کی جو آڈیو لیکس آئی تھی، یا جو صوبائی ان کے وزیر تھے کامران بنگش جی ہم مسئلہ لے کر آئیں گے، انہوں نے انٹرویو میں یہ بات کہی تھی، یہ ساری چیزیں سامنے آنے کے بعد مسلسل رانا ثناء اللہ جو وزیر داخلہ ہیں وہ پریس کانفرنسز کر کے ان تمام چیزوں کو نوٹ کروا رہے ہیں. بنیادی طور پہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ کوئی کارروائی کیوں نہیں کرتی وفاقی حکومت، یہ کوئی ایسا کام کیوں نہیں کرتی کہ ان لوگوں کو روکا جا سکے جو عوام کے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ بالکل سمارٹ کھیل رہے ہیں، وہ ان کو پورا موقع دے رہے ہیں، وہ اپنا کیس ڈیولپ کر رہے ہیں کہ جس وقت اگر گورنر راج لگتا ہے تو پھر اس ملک میں اس کے گورنر راج کے خلاف کوئی بندہ بات نہیں کرے گا. سیاسی بیان بازی تو چلے گی، لیکن عمران خان صاحب کا جو پروپیگنڈا سیل ہے شاید وہ اس گورنر راج کے خلاف اس طرح کا پروپیگنڈا نہ پھیلا سکے، کیونکہ پبلک آلریڈی اتنی تنگ ہو چکی کیونکہ عمران خان صاحب کی ان دو حکومتوں سے کہ ان کو کھلی چھٹی ملی ہو جو مرضی کریں، اور عوام جو ہے وہ اب دن بدن ان کے خلاف ہوتے جا رہے ہیں. تو یہ ایک صورت بن رہی ہے. دوسری طرف آج بھی پنڈی میں ایک کانفرنس تھی، کور کمانڈر کانفرنس تھی. اب کور کمانڈر کانفرنس کا جب کوئی پریس ریلیز آئے گا تو ان کے فیصلے پتہ چلیں گے، لیکن وہاں سے جو کچھ ابتدائی جو انکنفرمڈ اطلاعات ہم کہہ سکتے ہیں ذرائع کی خبریں ہوتی ہیں، وہ جو باقاعدہ خبر ہوتی ہے اب تو وہ بڑی کھل کے خبر جاری کرتے ہیں، اپنی کوئی لگی لپٹی نہیں رکھتی. اگر ڈی جی آئی ایس پی آر اور ڈی جی آئی ایس آئی بیٹھ کے پریس کانفرنس کر سکتے ہیں تو پھر پیچھے کچھ رہ نہیں جاتا. تو یہ جو ایک فیصلہ کیا گیا کہ وہ جو ڈی جی سی ہیں ان کے پیچھے اس وقت پوری فوج کھڑی ہوگی. ان کا جی ہم تو اپنے افسر کے اوپر اس طرح کے الزامات نہیں لگانے دیں گے، اگر آج اس طرح ان کو کھلی چھوٹ دے دی گی کل پھر باقی پارٹیوں کے لوگ بھی یہی کام کریں گے. تو یہ فیصلے ہیں. اور پھر 2 دن پہلے بھی سنا ہے کہ آرمی چیف نے کسی تقریب میں یہ بات کہی ہے کہ جی میں جس دن تک ہوں آرمی چیف، جب میری ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ تک، اس وقت تک میں آرمی چیف اور پوری طاقت کے ساتھ آرمی چیف ہوں، اور ہم کسی کو یہ عدم استحکام پھیلانے کی اجازت نہیں دیں گے. یہ ایک بنیادی بات ہے. پھر جو میں نے آپ سے عرض کی کہ عمران خان صاحب کی حکمت عملی میں یہ ہے کہ جی وہ آئیں گے اور پھر وہ جو اپنے ان کے جتھے ہوں گے ان کو وہ جی ایچ کیو کے سامنے کھڑے ہو کے پروٹیسٹ کریں گے. لیکن عمران خان صاحب اگر یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے انہوں نے 2014 میں کیا تھا کہ جی پی ٹی وی کی بلڈنگ پہ چڑھائی کر لی تھی، اس پہ قبضہ کر لیا تھا، یہی عارف علوی صاحب جس وقت صدر ہیں یہ عمران خان صاحب کو فون کر کے رپورٹیں دے رہے تھے، یہ آڈیو لیکس موجود ہیں سارے سوشل میڈیا کے اوپر، تو یہ شاید اس طرح کا معاملہ ہو جائے گا تو بھائی جان ادھر وہ اس طرح والا کام تو پھر نہیں ہوتا. اور جو مسلح افواج ہیں وہ ڈسپلنڈ ادارے ہیں، وہاں پر وہ اس طرح کی اجازت خان صاحب کا اگر خیال ہے کہ وہ کر لیں گے تو وہ بالکل نہیں کر پائیں گے. وہ مسلسل پریس کانفرنسیں کر رہے ہیں کہ جی دنیا کیا سوچ رہی ہوگی، جو ہے وہ ہمارے فوج کے افسران جو ہیں وہ سینیٹرز کے ساتھ کیا کریں کیا نہیں کریں. وہ اعظم سواتی صاحب بھی اپنے بیانوں سے ایک ایک کر کے مکر گئے. پہلے انہوں نے کہا کہ جی وہ میری ویڈیو ہے، جبکہ وہ صاف نظر آ رہا تھا کہ وہ ویڈیو جو ہے وہ جعلی ہے، اور وہ ایف آئی نے فرینزک بھی کرا لیا کہ وہ جعلی ویڈیو. انہوں نے کہا جی وہ فلانا ججز ریسٹ ہاؤس ہے جو کوئٹہ میں وہاں پہ بنی ہے،
सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि जी हमारे जो अरेस्ट है उसमें तो आप कभी गए ही नहीं, आप झूठ बोल रहे हैं। फिर उन्होंने कहा नहीं वो जुडिशल कम्प्लेक्स में था, वो पता ये चला कि जो बलूचिस्तान की हाई कोर्ट है उन्होंने कह दिया कि जी हमारे जुडिशल कम्प्लेक्स में तो रहायशी कमरे ही नहीं है। तो अब वो दाएं बाएं करना शुरू किया। अच्छा मैं सोचता हूँ कि पता नहीं फिर शायद कहाँ बनी है कि पता नहीं बनी है, ये आधी भी सही है कि पूरी भी सही है, इस तरह की बातें करें। वही बंदा जो आपको 2 रोज कबल रो कर धाड़े मार मार के गया था कि मेरी पोतियों के सामने यूं तो मेरी बेटी के सामने यूं, वो सारा कुछ अब उनकी भी कहानी हो गई खत्म। इमरान खान साहब की जो मामला है उसके ऊपर भी राना सनाउल्लाह खड़े हो गए, उन्होंने कहा जी ये झूठ बोल रहे हैं, मुझे इनको कोई 4 गोलियां नहीं लगी हैं, ये कि 4 गोलियां लगी हैं ये किसी गैर जानबदारों मेडिकल बोर्ड से मैं साबित कर दे कि इनको 4 गोलियां लगी हैं तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। तो ये भी इमरान खान साहब की पोजीशन भी उस तरह से ख़राब होती जा रही है। फिर वो जो उन्होंने उसके वाक़े के बाद हुआ कि वो मेडिकल उन्होंने लीगल नहीं कराया, उन्होंने मकामी अस्पताल भी नहीं किए, प्राइवेट अस्पताल में अपने में चले गए। वो यार लोग कहते हैं कि जी वो गोलियां अगर चल भी गई तो खान साहब के ऊपर कौन सा किसी ने कैंसर वाली गोलियां फायर की थी कि वो कैंसर वाले अस्पताल में चले गए थे। तो बहरहाल उसके बाद फिर डॉक्टर यास्मीन राशिद ने वो जिस डॉक्टर की ड्यूटी नहीं थी जिना अस्पताल में, उस एक लेडी डॉक्टर को साथ लेकर आ गई कि मेडिकल लीगल बना दिया जाए, लेकिन वो फिर नहीं बन सका तो वो रजिस्टर उठा के अपने घर लेगी। वो डॉक्टर फैसल साहब जो हैं वो टेस्ट रिपोर्टें पता नहीं खून के नमूने वो क्यों नहीं दिखाना चाहते किसी को, तो वो उनकी रिपोर्टें उठा के वो अपने घर चले गए। इमरान खान साहब उधर बैठ गए हैं और उन्होंने पूरे मुल्क में और पंजाब में खुसूसन एक प्रॉब्लम क्रिएट किया हुआ कि जो खान साहब के ऊपर हमला हो गया, जनाब खान साहब के ऊपर वो जो वो FIR उनकी मर्जी के मुताबिक दर्ज नहीं, हम इस FIR को मुस्तरद कर रहे हैं। और भाई तुम्हारी अपनी हुकूमत है, किसकी जरूरत है कि आपकी मर्जी की FIR ना दर्ज करे। ये वो कहते हैं ना कि हैं कि वाकई कुछ नजर आते हैं, कुछ खान साहब दिखाते सजी हैं और मारते खबी हैं, लेकिन इस वक्त खान साहब जो हैं वो अपनी उस मकबूलियत के जोम में जो उन्होंने पूरा पंजाब के अंदर और KP के अंदर सड़कों को बंद कर रखा है, मोटरवेज को बंद कर रखा है, बैन ज़िलाई राब्ता सड़कें बंद कर रखी हैं, तो वो लोग उनके खिलाफ हो रहे हैं। आस्ता आस्ता वफाकी हुकूमत अपना केस स्ट्रॉन्ग करती जा रही है। वो सूबों के चीफ सेक्रेटरीज को और IGs को बराह रास्त खत लिख रही है कि जनाब आप वफाक के मातहत और ये इस तरह की चीज़ों करने की आप इजाज़त ना दें। अब वो कर पाते हैं या नहीं कर पाते, वफाकी सूबाई हुकूमत उनको कहाँ करने देगी, लेकिन एक केस डेवलप कर लिया गया है मुकम्मल तौर पर दोनों हवाले से, कानूनी हवाले से भी और इस हवाले से भी कि जी ये प्रोपेगेंडा के हवाले से भी कि इमरान खान साहब जब इन लोगों को हटाया जाएगा और कार्रवाई की जाएगी तो फिर किसी ने पब्लिक में नहीं कहना कि खान साहब का बयानिया बिल्कुल ठीक है। लोग पहले इतने तंग आ चुके होंगे और वो तंग होने का मौका मजीद दिया जा रहा है उनको, और खान साहब को तंग करने का मौका दिया जा रहा है। तो फिर ये एक केस स्ट्रांग हो जाए। फिर अगर हम अगली बात करें कि जी आगे क्या होने जा रहा है, जनाब 21 तारीख को आ रहे हैं मोहम्मद बिन सलमान, उनका पाकिस्तान का दौरा है, और उनके पाकिस्तान का दौरा होने से पहले पहले जिसे कहते हैं कि सब फड़े जानने वाला मामला है, और ये अगले 48 घंटों में आप सुनेंगे कि कुछ खबरें आनी शुरू हो जाएंगी, कार्रवाइयाँ होनी शुरू हो जाएंगी, गिरफ्तारियाँ होनी शुरू हो जाएंगी, और फिर वो जो बड़े बड़े नाम हैं उनकी भी गिरफ्तारियाँ अगले 48 घंटों में शुरू होने का बड़ा वाज़ेह तौर पे इम्कान है। मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको प्रोग्राम में बताऊंगा अगले 48 घंटे में क्या होने वाला है, और 21 नवंबर से पहले क्या होने वाला है, 28 नवंबर से पहले क्या होने वाला है, 1 दिसंबर के बाद क्या होने वाला है, ये मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि मुबैना तौर पर ये अगले 48 घंटों के दौरान ये कार्रवाइयाँ शुरू हो जाएंगी गिरफ्तारियों वाली। और 21 नवंबर को चूँकि मोहम्मद बिन सलमान ने आना है, तो ये जो क्यास की सूरत हाल है कि मोहम्मद बिन सलमान का दौरा किसी खतरे में ना पड़ जाए, तो उससे पहले पहले ये सारी चीज़ों को स्टेबल किया जाएगा। और फिर 28 नवंबर को नए आर्मी चीफ की तैनाती होनी है, तो उससे पहले पहले ये सारी सूरत हाल अपने कंट्रोल में कर लीजिए गई। ऐसा नहीं होगा कि एक चीफ लगता है और इमरान खान साहब इधर बैठ खड़े होकर GHQ के बाहर या इस्लामाबाद में सड़कों के ऊपर नारे लगाते फिर रहे हो कि सानू नहीं मंजूर, हमें नहीं मंजूर। इस तरह वाला कोई मौका भाई अब किसी को नहीं मिलने वाला। जो इसके बावजूद कोई गड़बड़ करेगा फिर उसके साथ कैसे निपटा जाएगा, वो मैं आपसे अर्ज करूँगा। 1 दिसंबर के बाद इस मुल्क का जो सियासी मंजरनामा है वो बिल्कुल तब्दील हो चुका होगा। चीफ के वाले से फैसले हो चुके होंगे, तमाम चीज़ें स्मूथ हो चुकी होंगी, और फिर ये जिन लोगों ने गड़बड़ की है फिर वो कल ये ना रोते फिरे कि जनाब ये हमें फौजी अदालतों में क्यों पेश किया जा रहा है। ये एक बहुत काबिल गौर बात है, आप भी इस पर गौर कीजिएगा। जो आपकी राय है आज के इस प्रोग्राम के हवाले से ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।